नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पारा नंबर 28 सूरह हशर की आयत नंबर 6, जिसके बारे में माले गनीमत और माले फ़ाक का ज़िक्र फरमाया गया। माले गनीमत के बारे में तो कल की वीडियो में बात हो चुकी। आज माले फ़ाक की हकदार कौन कौन है उनके बारे में बात की जाएगी। पहला हकदार अल्लाह और इसका रसूल है। जमहूर उलमा के नज़दीक अल्लाह ताला का नाम में नामी बतौर तबरक और हजूर की रिफ़्त व शान ज़ाहिर करने के लिए किया गया है, लेकिन अबू आलिया कहते हैं कि अल्लाह ताला का मुस्तकिल अलहदा हिस्सा है जो बैतुल्लाह शरीफ पर खर्च किया जाएगा। वहाँ ज़रूरत ना हो तो दीगर मसाजिद इसका मुसर्रफ होंगी, लेकिन ये दुरुस्त नहीं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हिस्सा मुस्तकिल है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाते हैं, मुस्लिम, अबू दाऊद और बहारी शरीफ में भी है, तिरमिज़ी में भी है कि यानी बनी नज़ीर के अम्वाल बग़ैर लश्कर कशी के अल्लाह ताला ने अपने रसूल करीम को अता फरमाए थे। बस ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए महसूस थे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसकी आमदनी से अपने अहलो अयाल के लिए एक साल का ख़र्चा रख लेते, बकिया आमदनी जहाद के लिए असलह वगैरह की फ़राहमी के लिए खर्च करते। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसाल के बाद इस हिस्से के बारे में दो कौल हैं। इमाम शाफ़ी कहते हैं कि हजूर का जो खलीफा होगा ये हिस्सा इसको मिलेगा, क्योंकि हजूर को यह हिस्सा बख्सियत इमाम और हाकम के मिला करता था, बख्सियत रसूल के नहीं, क्योंकि इस तरह अजर का शुबा गुज़रता है। जमहूर उलमा का कौल भी यही है कि हिस्सा बैतुल माल में दाखिल होगा ताकि इसे हजूर के मिशन की तकमील के लिए सर्फ किया जाए। उलमा शाफिया में भी अक्सर की यही राय है। दूसरे हकदार हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्तेदार हैं। इनसे मुराद बनी हाशिम और बनी मतलब हैं। अब्दुशम्स और नुफल की औलाद अगरचे रिश्ता में यकसा हैं, लेकिन हजूर ने फरमाया कि बनु हाशिम और बनी मतलब एक शे हैं। फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगलियों को एक दूसरे में पवित्र कर दिया, क्योंकि इस्लाम और जहलियत दोनों ज़बानों में बनु मतलब और बनु हाशिम के साथ रहे। इमाम शाफी फरमाते हैं कि बनु मतलब और बनु हाशिम के गनी और फ़कीर, मर्द, औरतें, छोटे और बड़े सब हकदार हैं। इमाम मज़नी और इमाम सूरी का भी यही कौल है। इसमें मर्द, औरतें, करीबी और दूर के रिश्तेदार, गनी और फ़कीर यकसा हैं, क्योंकि आयत मुतलक है। यानी इस हिस्सा की तकसीम अमाम की सुवाबदीद पर है कि चाहे तो बनु हाशिम और बनु मतलब के तमाम अफराद में इसकी मद की आमदन को तकसीम कर दिया जाए, चाहे तो इनमें से जो ज़्यादा ज़रूरतमंद हैं इनको दे दिया जाए, जिन्हें ज़रूरत नहीं इनको बेशक ना दिया जाए, चाहे तो इनके अलावा दूसरे अफराद को दे दिया जाए जिनकी ज़रूरत इनकी ज़रूरतों से कहीं अशद है। यानी कि यतामा उम्मत के यतीमों को भी बिला इम्तियाज़ इस मद से हिस्सा दिया जाएगा। मसाकीन भी इसके मुस्तहिक हैं। इब्न सबील यानी कि मुसाफिर जिनका ज़ादे हरा ख़त्म हो गया हो वो भी इमदाद के मुस्तहिक हैं। इमाम शाफी और अइम्मा सलासा में एक काबिल ज़िक्र इख्तलाफ है। इमाम शाफी के नज़दीक अम्वाल फ़ाक को 5 हिस्सों में तकसीम किया जाएगा। 4 हिस्से खलीफा वक़्त अपने सवाबदीद से मसालिह और मुसलमान पर खर्च करेंगे और 5वां हिस्सा इन 5 हकदारों में भी बराबर तकसीम होगा। लेकिन दीगर आइमा के नज़दीक फ़ाका सारा माल मसाले मुसलमीन के लिए हुकूमत वक़्त जहाँ मुनासिब समझे अपने सवाबदीद के मुताबिक खर्च कर सकती है। बताया जाता है कि इस्लाम से पहले इस किस्म के अमवाल की तकसीम का तरीका ये था कि सबसे पहले कबीले का सरदार या लश्कर का सिपहसालार 1/4 हिस्सा ले लेता, जिसे मिरबाह कहा जाता। अगर बकिया माल से इसे कोई चीज़ पसंद आती तो वो भी चुन लेता। बाकी माल दौलतमंद और बाअसर लोगों में आपस में तकसीम कर लेते और गरीबों को बराए नाम कोई ना कोई चीज़ दे दी जाती। इब्तिदा में मुसलमानों ने भी इस दस्तूर के मुताबिक
عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آپ اس مال سے 4 حصہ لے لیں، باقی مال ہم آپس میں بانٹ لیں گے۔ اللہ تعالیٰ اس بے انصافی کو کیسے گوارا فرماتے؟ چنانچہ موال غنیمت کے تقسیم کا الگ طریقہ مقرر فرمایا اور موال فا کی تقسیم کے لیے الگ طریقہ مقرر کیا گیا، اور اس تقسیم کا بنیادی اصول یہ طے پایا گیا کہ ان اموال کو اس طرح تقسیم نہ کرو کہ صرف عمرہ اور مرات یافتہ طبقہ میں ہی یہ مال گردش کرتا رہے اور غریب بیچارے حسرت سے ان کا منہ دیکھتے رہیں۔ صاف طور پر حکم دیا کہ اللہ کے نزدیک یہی چیز پسندیدہ ہے کہ وسائل معیشت کی تقسیم اس طرح کی جائے کہ غریب امیر سب یکساں فائدہ اٹھا سکیں۔ یہ اصول صرف اموال غنیمت اور فا کی تقسیم میں ہی اسلام نے ملحوظ نہیں رکھا، بلکہ اسلامی نظام میں حیات کوئی یہ رواں ہے۔ اسلام یہ چاہتا ہے کہ ملکی وسائل سکڑ کر ایک محسوس طبقے میں مرتکز نہ ہو جائیں، بلکہ وہ چاہتا ہے کہ ان کا پھیلاؤ زیادہ سے زیادہ وسیع ہو۔ اس نے تمام ایسی پیش بندیاں کر دی ہیں جن سے سرمایہ سکڑنے کے عمل کو روکا جا سکتا ہے اور اس کے دائرہ اثر کو وسیع سے وسیع تر کیا جا سکتا ہے۔ وہ پیش بندیاں جو سرمایہ کو سکڑنے سے روکتی ہیں، ان پر ایک سرسری نظر بھی ڈالتے چلتے ہیں۔ کسب معاش کے وسائل کو 2 حصوں میں بانٹ دیا گیا ہے، حلال اور حرام۔ حرام میں تمام ایسے وسائل ذکر کر دیے جن کی ذریعہ محنت کے بغیر، خطرات کا مقابلہ کیے بغیر بڑی آسانی سے دولت اکٹھی کی جا سکتی ہے۔ سود، جوا، سٹہ، ذخیرہ اندوزی، اسمگلنگ، چور بازاری، رشوت کا شمار انہی حرام وسائل میں ہوتا ہے۔ بلا خوف و تردد پورے وثوق سے کہا جا سکتا ہے کہ آج جس جگہ آپ کو دولت کی بے پناہ ریل پیل نظر آتی ہے، وہاں ان ممنوع وسائل معاش میں سے ایک آدھ کی کار فرمائی ضرور ہوتی ہے۔ آج پاکستان میں 22 خاندانوں کا رونا رویا جاتا ہے۔ ماہرین اقتصادیات خود ہی بتائیں گے کہ اگر جہاں سود ممنوع ہوتا اور بڑے بڑے بینک آسان شرح سود پر انہیں قرض نہ دیتے تو کیا یہ 22 خاندان سارے ملک کا سرمایہ سمیٹ سکتے تھے؟ سب کچھ لٹا کر رہزن کو کوسنے دینے کی رسم اسلام کو پسند نہیں۔ وہ پہلے سے وہ راہ بند کر دیتا ہے جہاں سے رہزن کے داخلے کا امکان ہو۔ اگر پاکستان میں معاشی لوٹ مار کے ذراع کو ختم کر دیا جائے تو چند ماہ میں آپ کو کی لا یقون دولتاً کی برکتوں کا احساس ہونے لگے۔ حلال وسائل سے جو دولت کمائی جاتی ہے وہ ضخامت میں اس قدر تکلیف دہ نہیں ہوتی، پھر بھی اس کا بہاؤ فقراء اور عوام کی طرف کرنے کے لیے اسلام نے مؤثر تدابیر اختیار کی ہیں۔ زکوٰۃ، عشر، صدقات اور ان کے علاوہ نظام وراثت زندگی بھر کی اندوختہ کو اس طرح بانٹ دیتا ہے کہ مقصد بھی پورا ہو جاتا ہے اور کسی پر گراں بھی نہیں گزرتا۔ الغرض یہ جملہ اسلامی نظام معیشت کا ستون ہے۔ ہمارے ماہرین دیگر فرسودہ اور ناکارہ نظریات اپنانے کی بجائے اگر نیک نیتی سے اسلام کے نظام مالیت کو سمجھیں، پوری دیانتداری اور اخلاص سے اس کو عملی جامہ پہنائیں تو کمیونزم اور کیپٹلزم کے 2 پارٹوں میں پستی ہوئی دنیا ان کی ممنون ہوگی۔ اصل مصیبت یہ ہے کہ جن ہاتھوں میں زمام اقتدار ہے، ان کے دل نور ایمان سے خالی ہیں۔ اسلامی تعلیمات پر عمل کرنے کے لیے جس ذوق اور یقین کی ضرورت ہے وہ مفقود ہو چکا ہے۔ ضرورت صرف ایسے یقین کی ہے جو تمام مشکلات کے سامنے سینہ سپر ہونے کی ہمت رکھتا ہو۔ ضرورت اس ایمان کی ہے جس کے چراغ کو کوئی آندھی نہ بجھا سکے، جو گپ اندھیروں کو بقیہ نور اور کے ساتھ دور بنانے کی اہلیت رکھتا ہو۔ صرف غنائم کے اموال تقسیم کرنے کے بارے میں نہیں بلکہ زندگی کے ہر شعبے میں احکام رسالت کی پابندی کیجیے، انہیں سر آنکھوں پر رکھیے، اسی میں تمہاری فلاح ہے۔ اگر اسی آیت پر غور کیا جائے تو فتنہ انکار سنت کی بہکنے کے لیے مزید کسی دلیل کی ضرورت نہیں۔ تو مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔